हमारा सकाफ़ती इवेंट जो है जो कि 20 साल बाद आया है और 20 साल तक जो है वो बसंत का ये इवेंट जो है वो बैन था और वो बैन इसीलिए था कि बहुत सारी जाने जाने का खतरा और एहतियाती तदाबीर को इस्तेमाल ना करना और ख़ास तौर पे बाइक वालों के लिए जो है वो डोर का फिर जाना उनकी गर्दन पर, ये बहुत सारे एलिमेंट्स जो सामने आ रहे हैं। बसंत मनाने के लिए मोहल्ले गलियाँ सब जगह पर तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं और दोस्त अहबाब सबसे जो है वो पतंगे डोरे खरीदने के हवाले से जो है वो जोरों शोर से। अब सूरत हाल ये है कि बसंत फेस्टिवल जो है वो इस वक्त एक कल्चरल फेस्टिवल में तब्दील हो चुका है। इसके लिए लोग जो है वो नए नए कपड़े बनवा रहे हैं, खवातीन जो है वो रंग बिरंगे लिबास में जो है वो ज़ेबतन नजर आएंगी। मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर आपको जो है वो लाइव नशरियात नजर आएगी और इसमें बैठे हुए हमारे सिंगर्स, एक्टर्स और फेमस शख्सियात जिनके बड़े नामवर नाम है, उनके हवाले से जो है वो आपको बसंत का इवेंट मनाते वो छतों पर दिखाई देंगे। इंसानी जानों के तहफ़्फ़ुज़ और हुकूमत की जो अव्वलीन तरजीह है, इसके हवाले से एहतियाती तदाबीर के लिए बाइक्स पर बाकायदा रॉड्स लगा दिए गए हैं और एहतियाती तदाबीर जो अपनाएगा नहीं उसका चलान भी कर दिया जाएगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर नबीहा अली ख़ान और आज मैं बात करूंगी बसंत फेस्टिवल पे, जो कि बाकायदा तौर पे पंजाब हुकूमत का बसंत फेस्टिवल बहाल करना और मनाने का जनाब जो तजवीज़ पे पहले गौर किया जा रहा था, अब बाकायदा तौर पे 6, 7 और 8 फ़ैब को बसंत का इवेंट बड़े ज़ोरों शोर से मनाया जा रहा है। पहले ही दिन जब ये पतंगे और डोरे बेची गई हैं तो जनाब कई 100 करोड़ का बिजनेस भी सामने आया है। जी हाँ, और इसमें जो है वो बसंत, बेसिकली तो हम ये बात करते हैं कि बसंत का त्यौहार मनाया क्यों जा रहा है, क्योंकि बहुत सारे लोग इस पर ये भी कह रहे थे कि बसंत का त्यौहार नहीं होना चाहिए, इससे बहुत सारी जानें जा सकती हैं, इससे बहुत सारी जानों का ज़िया हो सकता है। लेकिन फिर भी हमारा सकाफ़ती इवेंट जो है जो कि 20 साल बाद आया है और 20 साल तक जो है वो बसंत का ये इवेंट जो है वो बैन था और वो बैन इसीलिए था कि बहुत सारी जाने जाने का खतरा और एहतियाती तदाबीर को इस्तेमाल ना करना और ख़ास तौर पे बाइक वालों के लिए जो है वो डोर का फिर जाना उनकी गर्दन पर, ये बहुत सारे एलिमेंट्स जो सामने आ रहे थे। बहरहाल जी, बसंत मनाने के लिए मोहल्ले गलियाँ सब जगह पर तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं और दोस्त अहबाब सबसे जो है वो पतंगे डोरे खरीदने के हवाले से जो है वो ज़ोरों शोर से दूसरे शहरों से भी लाहौर शहर आकर जो है वो पतंग बाजी का शौक पूरा करने के लिए लोग जोक दर जोक, जैसे कहते हैं ना कि किसी काम करने के लिए जो है वो लोग जोक दर जोक जा रहे होते हैं, इस तरह बसंत मनाने के लिए जो वो लाहौर की तरफ रुख कर लिया है। कराची वालों ने, इस्लामाबाद वालों ने, पेशावर वालों ने और जनाब तमाम लाहौर के अलावा तमाम शहरों से लोग जो है वो बड़े खुश हैं और बड़े पैसे, करोड़ों रुपया जो है वो खर्च हो चुका है। करोड़ों रुपए में जो है वो लाहौर की छतें बिकी हैं। जी हाँ, सबसे बड़ी खबर ये है कि करोड़ों रुपए में लाहौर की छतें तक जो है वो बिकी हैं। अब सूरत हाल ये है कि बसंत फेस्टिवल जो है वो इस वक्त एक कल्चरल फेस्टिवल में तब्दील हो चुका है। इसके लिए लोग जो है वो नए नए कपड़े बनवा रहे हैं, खवातीन जो है वो रंग बिरंगे लिबास में जो है वो ज़ेबतन नज़र आएंगी। मुख्तलिफ टीवी चैनल्स पर आपको जो है वो लाइव नशरियात नज़र आएगी और इसमें बैठे हुए हमारे सिंगर्स, एक्टर्स और फेमस शख्सियात जिनके बड़े नामवर नाम हैं, उनके हवाले से जो है वो आपको बसंत का इवेंट मनाते वो छतों पर दिखाई देंगे। इंसानी जानों के तहफ़्फ़ुज़ और हुकूमत की जो अव्वलीन तरजीह है, इसके हवाले से एहतियाती तदाबीर के लिए बाइक्स पर बाकायदा रॉड्स लगा दिए गए हैं। तमाम तर जगहों पर जो है वो इस वक्त बाइक वाले जो हैं वो रॉड के साथ ही बाइक चलाएंगे और एहतियाती तदाबीर जो अपनाएगा नहीं उसका चलान भी कर दिया जाएगा, बल्कि उसको भारी जुर्माना भी आयद किया जाएगा। ना सिर्फ ये बल्कि शीशे की डोर बनाने वालों के खिलाफ जो है वो कार्रवाई अमल में लाई जा रही है और बाकायदा तौर पर ऐसे पतंगे और ऐसे डोरें जो शीशे से बनाई गई हैं, शीशा डोर जिसे कहते हैं, तो उसको अपने कब्जे में ले लिया गया है। करीबी एसएचओ जो है वो बाकायदा पतंगबाजी के भी कुछ असूल, कवायद और जवाबित जो है वो बताते पुलिस वाले जो है वो नजर आ रहे हैं। बात यह है कि अब जो हालात है उसमें रुत बदलने वाली है, आसमान रंग बिरंगी पतंगों से सजने वाला है। आप भी एहतियाती तदाबीर को हाथ से मत जाने दें, क्योंकि जो बाइक वाले हैं, जो पैदल सफ़र करने वाले हैं, वो ज़रा एहतियात करें। 6, 7 और 8 फ़ैब को अपनी जान का इंसान खुद जिम्मेदार होता है, कोई जिम्मेदार नहीं होता। लेकिन फिर भी जब बाहर आती है, रंग बिरंगी जो है वो पतंगे आसमान पे नज़र आती हैं, तो शोर व गुल मचाने वालों को ये खबर नहीं होती कि वो डोर कब किसकी गर्दन पर फिर जाए और कब कौन कहाँ जो है वो इस दुनिया से रुखसत हो जाए। तो लोगों का भी ध्यान रखें और लोग अपना भी जो है वो ध्यान रखें। बहरहाल इस हवाले से जो है वो हुकूमत ने 2026 को महफूज और पुरअमन बनाने के हवाले से लाहौर में सख्त हिफाजती इंतजाम जो हैं वो किए हैं और ड्रोन कैमरों और जदीद टेक्नोलॉजी के ज़रिए शहर भर की छतों की जो है वो मॉनिटरिंग की जाएगी और बाकायदा तौर पर जो है वो मुख्तलिफ जगहों पर सिक्योरिटी के हवाले से भी आपको जो है वो अहलकार नज़र आएंगे कि खुदा न खास्ता कोई लड़ाई झगड़े का मामला हो जाता है या कोई ऐसी चीज़ हो जाती है तो उस पर भी जो है वो टॉलरेट नहीं किया जाएगा।
وہ کہتے ہیں نا کہ اس وقت جو ہے وہ صورتحال بسنت کی یہ ہوئی ہے کہ بچے ہوں، بڑے ہوں، جوان ہوں، سب ہی جناب پتنگ بازی کے شوق میں جو ہے وہ پتنگیں خرید رہے ہیں، رنگ برنگ کے کپڑے بنوائے جا رہے ہیں، اور ہم بھی آپ کو کہیں نہ کہیں جو ہے وہ پتنگ بازی کرتے نظر آ ہی جائیں گے، کہیں نہ کہیں ہمیں بھی جو ہے وہ چینلز نے انوائٹ کیا ہے۔ تو حکومت پنجاب کا یہ بڑا فیصلہ پورے لاہور میں 6، 7 اور 8 فروری کو جو ہے وہ بسنت زور و شور سے منانے کا فیصلہ بھی کر لیا گیا ہے۔ اب جس علاقے میں پتنگ بازی ہوگی جناب، اس کا ایس ایچ او معطل ہوگا؟ نہیں ہوگا، کیونکہ ایس ایچ او جو ہے وہ صرف یہ دیکھ رہے ہیں کہ کہاں جو ہے وہ غلط طریقے سے پتنگ یا ڈوریں بنائی جا رہی ہیں یا خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ ادروائز ڈکیتی یا سنگین جرم ہوگا تو کیا جو ہے وہ ایس ایچ او پر بات آئے گی؟ یہ بھی بہت بڑا سوالیہ نشان ہے، لیکن ہم شاید اس پر جو ہے وہ بات نہیں کرتے۔ ہم یہی کہیں گے کہ بسنت ہے، خوشی کا تہوار ہے، اور جب شوق کے لیے وقت نہ ملے تو سمجھ لینا چاہیے کہ زندگی شروع ہو گئی ہے۔ لیکن یہاں پر شوقدہ کوئی مول نہیں، یہ والی بات جو ہے وہ عام ہو چکی ہے۔ اور اس وقت بارشوں میں پتنگیں اڑانے کے حوالے سے اگر میں ایک شعر مجھے یاد آ رہا ہے کہ بارشوں میں پتنگیں اڑایا کرو، زندگی کیا ہے خود ہی سمجھ آ جائے گی، کیونکہ بارش میں آپ پتنگ نہیں اڑا سکتے نا۔ اسی طرح اصل زندگی کا بھی رنگ ہوتا ہے۔ تو اس تکلیف سے، اس اذیت سے تھوڑے وقت کے لیے جو ہے وہ ہٹ کر اگر کوئی خوشیوں کا تہوار جو ہے وہ منا رہا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ خوشیوں کے تہوار کو سیلیبریٹ کرنا چاہیے، اور یہ ضروری بھی ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، ایک دن رہے بسنت میں، ایک دن ہیں ہم بسنت میں، اور ایک دن چلیں ہم خمار میں، اور ایک دن رکیں ہم گرست میں، تو ایک دن کسی دیار میں، اور ایک دن پھر جو ہے وہ ہم گزاریں بسنت میں، اور ایک دن رہیں اس تہوار میں۔ تو جناب یہ تہوار جو ہے، یہ بسنت کا تہوار جو ہے، اسی میں خمار ہے، اسی میں محبت ہے، اسی میں چاہت ہے۔ کھانے پک رہے ہوں گے چتوں پر، جو ہے وہ گرما گرم کھانوں کی خوشبوؤں سے جو ہے وہ ارد گرد کا ماحول معطر ہوگا۔ خوبصورت لباس میں زیب تن جو ہے وہ لوگ گڈیاں اڑا رہے ہوں گے، پتنگیں اڑا رہے ہوں گے، اور 6، 7 اور 8 کو جو ہے وہ لاہور شہر میں بڑے بڑے ایونٹس کا انعقاد کیا گیا ہے۔ تو میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس وقت یہ کریڈٹ بھی وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز شریف کو جاتا ہے، لیکن آپ نے اپنی حفاظت خود کرنی ہے۔ کوشش یہ کریں کہ بائک والے ایک مخصوص مقررہ وقت کو جو ہے وہ جہاں چھتوں پہ پہنچنا ہے وہاں پہنچ جائیں، اور اس کے بعد جب آپ کی یہ بسنت کا ٹائم ختم ہو جائے تو اس کے بعد جو ہے وہ آپ اپنے گھروں کو جائیں۔ تو کافی حد تک ہم جو ہے وہ حادثات سے بچ سکتے ہیں، اور حادثات میں جو ہے وہ کمی بھی ہو سکتی ہے۔ بہرحال بسنت کا ایونٹ ہے، منائیے شوق سے، جذبے سے، اور لیکن دوسروں کا بھی دھیان کریں، خیال کریں۔ ایسا نہ ہو کہ اس آپ کی کسی بھی ڈور یا کسی بھی غلطی کی وجہ سے کسی کی جان چلی جائے۔ کہا یہ جا رہا ہے کہ پچھلے جب 20 سال پہلے بسنت ہوا کرتی تھی، ہم تو چھوٹے تھے، ہمیں نہیں پتہ بسنت گڈیاں، یہ یاد ہے کہ مجھے گڈی بنانی آتی تھی، اور میں گڈی ضرور بناتی تھی۔ تو اس دفعہ بھی میں نے پلان کیا ہوا ہے کہ کیوں نہ میں جو ہے وہ بسنت پر ایک اچھا سا بڑا سا جو ہے وہ پتنگ بناؤں، اور وہ پتنگ جو ہے وہ باقاعدہ طور پہ لوگوں کو دکھاؤں بھی، کیوں میں پتنگ بنانی آتی ہے، کہ وہ بچپن میں بنائی تھی نا، آپ دوبارہ سے جو ہے وہ ٹرائی کر سکتے ہیں۔ تو آپ بھی اچھی اچھی جو ہے وہ بسنت کی ایونٹ کو جو ہے وہ سیلیبریٹ کریں اور بسنت منائیں اپنوں کے سنگ، لیکن دوسروں کی جانوں کا خیال رکھیں۔ کسی قسم کا کوئی شور و غل، لڑائی جھگڑا، فتنہ فساد، اس کی گڈی کٹ گئی، اس کا پیچا لڑ گیا، یہ سب چیزیں نہیں ہوتی چاہیے۔ ہماری جو جین زی ہے، اس کو بسنت کے حوالے سے کچھ بھی معلوم نہیں ہے کہ بسنت کا تہوار کیوں ہوتا ہے، اور نہ ہی شاید یہ اس طرح سے اس میں انٹرسٹ لیں گے۔ لیکن یہ ایک کلچرل تہوار ہے، اور اس کلچر کو آگے بڑھانے کے لیے اس میں لوگوں کا آپس میں ایک دوسرے سے ملنا، خوش ہونا، گڈیاں اڑانا، یہ صرف ایک تہوار ہی ہونا چاہیے۔ اس تہوار میں کوئی حادثات جو ہیں وہ نہ ہی ہوں، اور ہم بہتری کی جو ہے وہ امید رکھتے ہیں۔